बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ख़बर आज आपको बताऊंगा और ख़बर यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब और पीपल्स पार्टी में नाराज़गी कुछ ज़्यादा ही बढ़ती जा रही है। वो नाराज़गी की वजूहात क्या हैं? एक तो सियासी वजूहात थी, वो पहले भी आपको बता चुका हूँ, फिर आपको बताऊंगा। मगर इसके साथ साथ कुछ ज़ाती वजूहात भी हैं जो ये नाराज़गी को बढ़ावा दे रही हैं और पीपल्स पार्टी और मौलाना में जो तनाव है वो बढ़ता जा रहा है और फासले बढ़ते जा रहे हैं। तो इसी वजह से ये बार बार कहा जा रहा है कि पीडीएम अब दम तोड़ने लगी है, उनकी जो तहरीक है वो भी कमज़ोर हो चुकी है और लगता यही है कि आखिर में नून लीग और जेयूआई फिर रह जाएगी। मगर जेयूआई फिर में भी अपने मसाइल उनके ज़्यादा हो गए हैं, उनके जो साथी हैं वो बागी हो चुके हैं और ऐसा तादाद में भी इजाफा हो रहा है। तो उस हवाले से अहम जो एक बात है वो आपको बताता चलूँ कि जो ताज़ा तरीन खबर हमें वसूल हुई कि लाड़काना में बेनज़ीर भुट्टो साहबा की बरसी मनाई जा रही है। उस मौके पर मौलाना फजल रहमान साहब को बुलाया गया था, मगर उन्होंने वहाँ पर जाने से इनकार किया और ये कहा गया कि एक 4 रुकनी वफ़द जो है वो वहाँ पे शिरकत करेगा, मौलाना साहब शिरकत नहीं करेंगे। उसकी वजह यह है कि मौलाना साहब ने शिकवा किया है बिलावल भुट्टो से भी कि जनाब उनके कहने पर कोई भी मनपसंद अफसर जो है वो उनकी तैनाती नहीं की जाती। आपको याद होगा इनके भाई जो हैं ज़ियाउर रहमान, जिनके खिलाफ पहले ही नैब खैबर पख्तूनख्वा में इंक्वायरी चल रही है, तो उनको डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल कराची सेंट्रल लगाया गया था। मगर उसके बाद शोर मचा और ये कहा गया कि ये सियासी तैनाती है, इसको यहाँ से हटाया जाए। एमक्यूएम ने भी मुखालफत की थी, पीटीआई ने भी मुखालफत की थी और आखिरकार एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने उनकी खिदमत वापस जो है खैबर पख्तूनख्वा कर दी थी। अब कुछ अफसरान के हवाले से इन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया था कि उनको फलां सीट दी जाए और ये भी बताया गया है कि बिलावल भुट्टो ने इस बात को अच्छा नहीं समझा है और उन्होंने कहा है कि इस तरीके से मौलाना साहब के कहने पर तैनातियाँ नहीं की जा सकती, जिसकी वजह से मौलाना साहब और भी ज़्यादा नाराज़ हो गए हैं। पहली जो नाराज़गी वो यही है क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इस्तीफ़े के हवाले से डटे हुए हैं कि इस्तीफ़े नहीं देंगे, वो मुखालफत कर रहे हैं। उधर से शहबाज शरीफ साहब मुखालफत कर रहे हैं। तो मौलाना साहब को ये लगता है कि जो उनकी चुदराहट है वो अब ख़त्म होने जा रही है क्योंकि पीडीएम का सरबराह बनाया गया था मगर उनके फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो रहा। पीपल्स पार्टी मुसलसल अड़ चुकी है कि वो सेनेट इंतखाबात में भी हिस्सा लेगी, बल्दियाती इंतखाबात में भी हिस्सा लेगी, असम्बलियों से किसी सूरत भी इस्तीफ़े नहीं देंगे। तो इसी वजह से मौलाना साहब पहले ही उनसे नाराज़ थे और अब एक ज़ाती जो नाराज़गी है वो सामने आ गई है ज़ाती मफादात की वजह से कि जनाब उनके कहने पर कुछ अफसरान जो हैं उनको अहम पोस्टें दी जाएँ, जो पीपल्स पार्टी ने इनकार किया है और इस नाराज़गी में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। मौलाना साहब के कुछ साथी हैं जिनको मौलाना साहब की पार्टी ने एक सिरे से अब कह भी दें कि निकाल दिया है, मगर एक कमेटी भी बनाई है जो उनसे बात भी करेगी क्योंकि मौलाना साहब ने कहा है कि जो मौलाना शिरानी साहब हैं और कुछ हाफिज़ हुसैन अहमद हैं, उनके जो बयानात हैं वो पार्टी पॉलिसी से भी मुख्तलिफ हैं और इस वजह से उनको पार्टी में रहने का हक नहीं है। मगर आहिस्ता आहिस्ता ये जो बागी होने का सिलसिला है ये बढ़ता जा रहा है। मौलाना गफूर हैदरी की जानिब से ये धमकी दी गई थी कि जीएचक्यू के सामने वो धरना देंगे, फिर कहा गया कि नैब ऑफिस जब वो बुलाएंगे और जाएंगे तो फिर उनका भी घेराव करेंगे, वहाँ पर भी धरना देंगे। तो उस बात पर आहिस्ता आहिस्ता जो इनके जेयूआई के रहनुमा हैं वो अब इनकी बातों की खुलकर मुखालफत करने लगे हैं। मौलाना जो शुजाल मलिक हैं उन्होंने भी अपना एक वीडियो बयान दिया है और उसमें उन्होंने खुल के बात की है कि जनाब अगर आप साफ़ हैं तो फिर शफाफ होने के लिए नैब में चले जाएं। अगर आप साफ़ नहीं हैं तो इसका मतलब है फिर आप जो है वो इदारों को धमकियां दे रहे हैं। उन्होंने जीएचक्यू के सामने जाने के हवाले से भी मजम्मत की कि इस किस्म के बयानात नहीं देने चाहिए, इदारों को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, पहले वो बयान सुनते हैं, उसके बाद फिर मज़ीद कुछ बात करेंगे।
یونیورسٹیوں کے سامنے دھرنا دیتے ہیں جی جی اور اگر نیب نے مولانا صاحب کو نوٹس دی جی تو یہ تو ایک ملکی ادارہ ہے، کوئی کسی کے سامنے دھرنا دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں۔ جی ایچ کیو کا یا نیب کا یا وزیر اعظم ہاؤس کا یا چیف جسٹس کے گھر کے سامنے یا نیب کے چیئرمین کے سامنے کسی کے سامنے دھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر صاف ہے مولانا صاحب تو اس نے اثاثے پیش کرنے ہیں، اور کوئی چیز نہیں ہے تو بس بات ختم۔ تو اس میں میرے خیال میں دھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر دھرنے میں اتنے بڑے بڑے علماء ہمارے الحمدللہ جمعیت علماء اسلام کا حصہ ہے، اپنے ایک وہ نیب کی نوٹس کے لیے پورے جمعیت علماء کو، اب حیدری صاحب نے میرے خیال میں ہمارے مرکزی بڑے ہیں لیکن بچگانہ بات کی ہے کہ ہم کس کے سامنے اور کس کے سامنے جو ہے دھرنے دیں گے، اور پورے 30 لاکھ لوگوں کو ساتھ لے کے جائیں گے نیب کے دفتر میں۔ کوئی یہ بیان دیتا ہے، کوئی مطلب اس کے حوالے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس میں ضرورت نہیں ہے۔ یہ تو ملک میں کسی کو نوٹس یہ تو میں خود پیش ہو جاتا ہوں، اس لیے کہ ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم تو کوئی چھپنا نہیں چاہیے ہمیں۔ آپ کہہ رہے کہ صاف ہے، اگر صاف ہے تو شفاف ہو جائے گا، صاف ہو جائے گا۔ اب یہ جھگڑا اور ساری چیزیں اور پورے جماعت کو اس میں دھکیلنا اور پورے کارکنوں کو، بڑے بڑے علماء کو اس کے سامنے بٹھانا، اس کا، اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد جو مایوسی پیدا ہوگی اس طرح ہوگی جس طرح دھرنے کے بعد ہمارے کارکنوں میں مایوسی پیدا ہو گئی تھی۔ اگر صاف ہے تو شفاف ہو جائے گا۔ ظاہر ہے وہ بہت کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح کے پہلے جمعیت علماء کے یہ جنرل سیکرٹری بنے، ٹھیک ٹھاک اس کی جو جمعیت علماء کے حوالے سے اب ابھی آہستہ آہستہ شہنشائیت جو ہے، وہ موروثیت جو ہے وہ جمعیت علماء میں جو انٹر ہو رہی ہے یا انٹر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے وہ ایک دستور ہوتا ہے، طریقہ کار ہوتا ہے، وہ جس کو بھی ووٹ دے ظاہر ہے وہی دے دے، لیکن اس کے لیے عمومی کے لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے شورا کے لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے سینئر لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے تمام تر دھاندلی طریقہ کار اور ساری چیزوں پہ عمل درآمد کرنا، تو یہ ابھی جو صورتحال ہے یہ شہنشاہیت کی طرف بات کی۔ اصل میں یہ جو رکنیت کا مسئلہ ہے، سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ یہ بڑی اجرت میں ایک کام فیصلہ ہو گیا ہے اور بتا دیا ہے۔ کل کمیٹی بنی اور پھر کمیٹی کا ہم سمجھتے تھے کہ اب الحمدللہ کمیٹی ہم سے پوچھ داچھ کرے گی، کوئی شو کاز نوٹس دے گی کہ آپ کا مسئلہ کیا ہے۔ حالانکہ ہماری کمیٹی بھی سمجھتا ہے کہ ان لوگوں کا مسئلہ کیا ہے، اور 13 سال سے 12 سال سے یہ ہمارا جو اندرونی تحفظات کی بات ہے وہ ہر فلور پہ چل رہی ہے۔ شیرانی صاحب کا بھی چل رہا ہے، اور یہ آپ کے کچھ میڈیا، دنیا ٹی وی وغیرہ، اس نے بھی یہ نشر کیا تھا اس کی تقریر وغیرہ اندر والی۔ تو یہ ہمارا جو ایشو چل رہا ہے وہ یہ تو اندر کی اصلاح والی ایشو ہے، تو اس پہ کوئی کسی کا رکنیت ختم بھی نہیں کر سکتا۔ نہ اس نے جو شوکاز نوٹس ہے وہ نہیں دیا ہے، پھر جو ہے وہ ہم یعنی مرکزی شورا کے ممبر ہیں، شورا کا کوئی اجلاس اس حوالے سے نہیں ہوا ہے، تو اس لیے اس کی جو ساری چیزیں یعنی اجرت میں اس لیے کہتا ہوں کہ کوئی اس کی جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہے، وہ اس طرح نہیں تھی کہ جس طرح ہمیں پتہ ہے۔ جی ناظرین، آپ نے مولانا شجاع الملک کا بیان بھی سنا ہے کہ کس طریقے سے وہ مخالفت کر رہے ہیں مولانا صاحب کی، اور کچھ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ اور بھی جے یو آئی کے جو رہنما ہیں وہ جے یو آئی سے الگ تو نہیں مگر ایک گروپ جو ہے وہ الگ بن جائے گا، کیونکہ اب علماء کرام سے بھی اپیل کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے جو ایجنڈا ہے وہ ذاتی نوعیت کا ہے، ذاتی فائدے کا ہے، اس لیے ان کی دھرنوں کی باتوں پر یا لانگ مارچ کی شرکت میں کی باتوں پر عمل درآمد نہ کیا جائے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا ساتھ نہ دیا جائے۔ یہ جو باتیں ہیں یہ مولانا صاحب کے لیے پریشانی کا باعث بھی بن رہی ہیں، اور اس وقت وہ شدید پریشانی میں بھی مبتلا ہیں کہ کس طریقے سے ان ساری چیزوں کو کنٹرول کیا جائے، کیونکہ اب جو حافظ حسین احمد صاحب ہیں وہ مزید بھی غصے میں آ چکے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ خود اسٹیبلشمنٹ سے بات کرتے رہے ہیں۔ انہوں نے ایک ٹی وی چینل میں بھی کہا، نام لیا ایک سیکٹر کمانڈر کا، کہ ان سے بھی انہوں نے ملاقات کی، اور نیب کے حوالے سے جب کہ نیب مجھے نوٹس بھیج رہا ہے، نیب مجھ سے سوالات کر رہا ہے،
उस हवाले से भी उन्होंने ये बात की कि जी नैब को समझाया जाए। इसका मतलब ये है कि अब कई और अहम जो राज हैं वो भी सामने आ सकते हैं। एक ज़राए का ये कहना है कि अहम जो राज हैं जो मौलाना साहब माजी में मुज़ाकरात करते रहे हैं और उनमें जो शराइत रखते रहे हैं जो कि ज़ाती फ़ायदे के लिए थी, वो भी बाहर आ सकती हैं और मौलाना साहब के लिए मज़ीद शर्मिंदगी का बायस भी वो चीज़ें बन सकती हैं और उनकी पार्टी के लिए भी मसाइल बन सकते हैं। क्योंकि अब जो है अभी तक आप देखें सिर्फ़ 2-4 लोग जो कि मौलाना साहब के अपने रिश्तेदार हैं, इनके भाई भी हैं, मौलाना गफूर हैदरी साहब हैं, उनके ही बयानात सामने आ रहे हैं। ओवरऑल JUIFA की जो जमात है, जो उनके तमाम ओहदेदारान हैं, वो मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। यही एक्टिव लोग थे जिनको अभी 4 लोगों को इन्होंने पार्टी से निकालने की हिदायत की है और एक कमेटी बनाई है। यही लोग थे, ये अब साइड लाइन हो गए हैं। अभी तक और कोई सामने नहीं आ रहा और बताया यही जा रहा है कि वो इस वजह से सामने नहीं आ रहे कि जो इन 4 लोगों की बातें हैं, जिनमें मौलाना शिरानी साहब भी शामिल हैं, हाफिज़ सैन अहमद भी शामिल हैं, इनकी बातें दुरुस्त हैं और इनकी बातों पर ही अमल दरामद किया जाए। नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।